बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी मेज़बान एनी बाजवा और आप देख रहे हैं प्रोग्राम इख्तलाफ। तो हमारे तमाम देखने वालों को खुशामदीद कहेंगे। जी तो नाज़रीन, जैसा आप जानते हैं कि मुल्क अज़ीज़ में आइनी तरामीम का एक बहुत ही शोर मचा हुआ है और जैसे ही वो मुकम्मल हुआ तो मुल्क में एक और नई बहस छिड़ गई और वो ये है कि मुल्क की अदालतों के सरबराह की बहस, कि वो तमाम लोग इस बात पर बहस किए जा रहे हैं कि कौन बनेगा अदालतों का सरबराह। देखते हैं कि किसके सर पर ताज है और कौन बनता है शहंशाह। तो आज के जो हमारे हॉट टॉपिक्स हैं जिस पर हम डिस्कस करने लगे हैं वो है पार्लिमानी कमेटी का इजलास, जिसमें चीफ जस्टिस की तकर्री बाबत मामला तय किए जाएंगे। उसकी क्या सूरत हाल है इसकी तफसील भी जानेंगे और दूसरी जानिब देखेंगे कि हुकूमती इत्तेहाद का क्या कहना है कि तमाम तरमीम PTI की मर्जी से हुई हैं, लेकिन अली अमीन पुरगंडा ने धमकी लगा दी है कि वो मुल्क को बंद करा देंगे और जबकि बैरिस्टर गोहर के मुताबिक वो हुकूमत में आकर इस तरमीम को भी ख़त्म कर देंगे। इसके अलावा हम बात करेंगे कि टैक्स नेट में जो इजाफा किया जा रहा है नादरा के साथ मिलकर, उसकी तफसील भी जानेंगे और आखिर में हम बात करेंगे स्टॉक एक्सचेंज में इजाफे का रुझान। इन तमाम चीज़ों को पर प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे और हमारे साथ हमारे पैनल पर यहाँ पर मौजूद हैं एनालिस्ट सईद अलवी साहब और उनके साथ फजल हुसैन अवान साहब जो कि कालम निगार और तजिया निगार हैं, और आसमा वदूद होंगी हमारे साथ जो कि एनालिस्ट है। तो अलवी साहब, सबसे पहले मुझे ये बताइएगा कि 26वीं आईनी तरमीम के तहत से चीफ जस्टिस की तकरीर का जो अमल शुरू हुआ है और रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने भी 3 जस्टिस साहिबान के नाम जो हैं वो मुंतखब किए हैं, तो इसकी तफसील के बारे में आप क्या कहेंगे कि कौन सा नाम जो है हमारे सामने आएगा? जी, 26वीं आइनी तरमीम के बाद सबसे पहला अमल जो यानी कल तरामीम पास हुई हैं और आज उसके तहत चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तकर्री का जो अमल है वो आज से शुरू हो गया है। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने 3 जस्टिस साहिबान के नाम वो खुसूसी कमेटी को दे दिए हैं। नई तरामीम के तहत 3 जजेस के नाम दिए जाने हैं जो कि दिए जा चुके हैं। अब खसूसी पार्लिमानी कमेटी आज इस बात का फैसला करेगी कि उन 3 में से कौन जज साहब हैं जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनेंगे और ये नाम जाएगा वजीर आजम शहबाज शरीफ को, उसके बाद फिर सदर पाकिस्तान को जाएगा, तो फिर ये वो फाइनल नाम का ये नाम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का उनके रिटायरमेंट से 3 दिन पहले आ जाना चाहिए जो नया कानून पास हुआ है। देखें, ये जो 26वीं आइनी तरमीम पास हुई है ये एक मेजर शिफ्ट है, ये बहुत बड़ी तरामीम है जो अदलिया के हवाले से, ख़ास तौर पे आला अदलिया के हवाले से इनकी बहुत बड़ी अहमियत है। इस तरह की जो तरामीम है जब ये की जाती हैं तो ये कौमों की ज़िंदगी में एक बहुत बड़ा मोड़ होती हैं कि आपने खसूसी तौर पे, चूँकि अदलिया जो है वो ममलकत का एक चौथा स्तून है, एक बड़ा स्तून है, तो जो अदलिया के फैसले होते हैं और ख़ास तौर पे आला अदलिया के इसके कौमों पर और आइनी इदारों के ऊपर और आवाम के ऊपर, पूरे माशरे के ऊपर दूररस असरात मुरतब होते हैं। तो आप देखना है ये कि ये जो पहला अमल इसके शुरू हुआ है ये कब मुकम्मल होगा, लेकिन मुकम्मल तो ये हो जाना चाहिए चूँकि 25 अक्टूबर को मौजूदा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान रिटायर हो रहे हैं, तो उस हिसाब से ये नाम आ जाना चाहिए। तो अब देखें इसमें आगे क्या सूरत हाल पैदा होती है। जी तो फजल अवान साहब, इसी तफसील को हम आगे बढ़ाएंगे, क्या कहेंगे आप इसके बारे में? अच्छा, ये कमेटी बनाई गई है, अरकान 12 इसमें हैं। इसमें मुस्लिम लीग नून के 4 हैं और पीपल्स पार्टी के 3 हैं, तहरीक इंसाफ के भी 3 हैं, मौलाना फजल रहमान का 1 है और इसके साथ MQM का 1 है। इस कमेटी को ये टास्क दिया गया है कि ये जो जज साहब का, इस कमेटी को ये टास्क दिया गया है कि जो चीफ जस्टिस की तरफ से इनके पास नाम आएंगे उनमें से 3 नाम आएंगे। 3 नाम चीफ साहब ने भेज दिए हैं 3 दिन पहले, जैसा कि अलवी साहब ने बताया। उनमें सबसे पहला नाम जो सबसे सीनियर हैं वो है मंसूर अली शाह साहब, उनके बाद हैं मुनीब अख्तर साहब और उनके बाद हैं याह्या अफरीदी साहब। तो अब इनमें से एक का तयन करना, एक का इंतखाब करना इस कमेटी ने, 12 रुकनी कमेटी ने, और उसको 2/3 अक्सरियत चाहिए इस कमेटी में। तो कहा यह जा रहा है कि 2/3 अक्सरियत कमेटी में मौजूद है, जबकि तहरीक इंसाफ की तरफ से कमेटी का ही बाइकाट कर दिया गया। 4 बजे इजलास होना था, उसमें इसके सरबराह का भी तयन किया जाना था। 4 बजे लोग पहुंच गए, लेकिन बाद में पता चला कि अभी ये 8:30 बजे, अब से थोड़ी देर बाद इजलास होगा। तो उसमें एक तो इसके चेयरमैन का तयन किया जाएगा जो कमेटी है, और दूसरे फिर एक जज को उसमें नॉमिनेट किया जाएगा। कौन सा जज है, कहा यही जा रहा है।
عمومی طور پہ یہ سمجھا جا رہا تھا کہ یہ حکومت جس نے اتنا تردد کیا ہے، اتنا انہوں نے وقت کیا ہے، اتنا انہوں نے اپنے آپ کو جو بھی اس کو کہہ لیں کہ منصور علی شاہ صاحب کو الگ رکھنا ہے اور ایک چیف صاحب کو انہوں نے کنٹینیو کرنا تھا. بنیادی طور پہ یہی ترمیم لائی جا رہی تھی 26ویں، لیکن اب یہ کہا جا رہا ہے، سمجھا یہ جا رہا تھا کہ یحییٰ آفریدی صاحب کو لا رہے ہیں یہ، لیکن اب یہ کہا جا رہا ہے کہ سید منصور علی شاہ صاحب ہی چیف جیسے پاکستان ہوں گے. پہلا جو مسودہ سامنے آیا، دوسرا آیا، تیسرا آیا، اور فائنل جو مسودہ سامنے آیا جو گزٹ نوٹیفیکیشن ہوا ہے اس کے مطابق یہ کہا گیا ہے کہ 3 جج صاحبان میں سے اگر 3 میں سے ایک کو انہوں نے کمیٹی نے منتخب کرنا ہے، اگر اس کو منتخب کیا گیا جج صاحب جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ میں کنٹینیو نہیں کرتا، تو پہلے مسودوں میں یہ لکھا گیا تھا کہ اس کے بعد پھر تیسرا جج، چوتھا جج لیا جائے گا جو سینئر موسٹ ہے، وہ بنتے ہیں امین الدین صاحب. لیکن جو آخری جو گزٹ نوٹیفیکیشن جاری ہوا اس کے مطابق یہ ہمیں بتایا جا رہا ہے کورٹ رپورٹر کی طرف سے، تجزیہ نگاروں کی طرف سے، کہ اس میں یہ ہے کہ اگر ایک جج صاحب انکار کر دیتے ہیں کہ میں نے چیف جیسا کہ یہ سمجھا جا رہا تھا کہ یحییٰ آفریدی صاحب کے بہت ہی اچھے مراسم ہیں دونوں جج صاحبان کے ساتھ جو ان سے سینئر ہیں، تو ان کو حکومت بنانا چاہتی تھی یحییٰ آفریدی صاحب کو. تو اب یہ صورتحال بن گئی ہے کہ یحییٰ آفریدی صاحب کو اگر بنایا جاتا تو وہ ہو سکتا ہے کہ ویٹ ڈرا کر لیں اور اس کے بعد امین الدین صاحب نہیں آئیں گے، جس سے بہت سے لوگ جو تحریک انصاف ہیں، جو تحریک انصاف کے ہیں، حزب اختلاف کے ہیں، وہ خوفزدہ تھے. لیکن گزٹ نوٹیفیکیشن میں یہ ہے کہ اگر ایک جج صاحب جن کو چیف جیسے بنایا جاتا ہے کوئی بھی ان میں وہ اگر انکار کر دیتا ہے تو پھر باقی 2 میں سے ایک کو بنایا جائے گا. تو باقی 2 میں سے منصور علی شاہ صاحب وہ رہ جاتے ہیں، منیب اختر صاحب رہ جاتے ہیں. تو منصور علی شاہ صاحب کے حوالے سے جو حکومتی بینچ سوچتے ہیں، حکمران سوچتے ہیں، وہ آپ کے سامنے ہے، اور منیب اختر صاحب کے بارے میں تو سوچا ہی نہیں جا سکتا. اس لیے پھر یہی کہا جا رہا ہے، اب تک یہی اطلاعات ہیں کہ کرہ جو ہے وہ منصور علی شاہ صاحب کے نام پہ نکلے گا. لیکن یہاں پہ یہ بات ہے کہ جو تحریک انصاف کی طرف سے بائیکاٹ کیا گیا ہے کہ ہم کمیٹی میں نہیں بیٹھتے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ تحریک انصاف کی طرف سے کوئی اچھا فیصلہ نہیں ہے. ہو سکتا ہے کہ اجلاس شروع ہو تو یہ اپنا فیصلہ واپس لے لیں، کیونکہ آپ کو اس میں جانا چاہیے. یہ نظر آ رہا ہے کہ انہوں نے حکومت نے اپنی مرضی کرنی ہے. ہو سکتا ہے کہ وہاں پہ ان کی ضرورت پڑ جائے، یہ اپنے جج کو نامینیٹ کرانے میں کامیاب ہو جائیں، اور جس طرف حکومت جاری ہو سکتا ہے کہ ان کا بھی وہی رجحان ہو، تو کل پھر ان کے سر پر یہ بات بھی آئے گی کہ یہ وہ لوگ ہیں، یہ تو اس جج کو چاہتے نہیں تھے، اس چیف کو چاہتے ہی نہیں تھے، اس کے باوجود بھی کہ ان کی مرضی کا چیف جسٹس. تو باقی یہ تو نظر آ رہا ہے کہ جو حکومت چاہے گی وہی چیف جسٹس بنے گا. لیکن پھر تحریک انصاف، حکومت جو چاہے گی وہ چیف جسٹس بنے گا، تو تحریک انصاف کو کیا مقابلے سے پیچھے ہٹ جانا چاہیے؟ وزیر اعظم کا مقابلہ ہوتا ہے، اسپیکر کا مقابلہ، واضح ہوتا ہے کہ کون سی پارٹی جیتے گی. اس کے باوجود بھی اپوزیشن اس میں کانٹیسٹ کرتی ہے اور مقابلہ کرنے کی پوری کوشش کرتی ہے. جی فضل صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا، آسما کیا کہیں گی اس کے بارے میں؟ بالکل میں ایگری کرتی ہوں. دونوں پوائنٹس جو سر نے دیے، جو کولیگ نے دیے، اس کے ساتھ بالکل ہی ایگری کرتی ہوں. میں بالکل انہوں نے نیٹی گریٹی جس کی بالکل کلیئر بتائی. میں صرف اس کا امپیکٹ آپ کو بتانا چاہوں گی کہ یہ کتنی بڑی ٹریجڈی ہے کہ یہ جن لوگوں کی اکاؤنٹیبلٹی، جن لوگوں پہ چیک اینڈ بیلنس، جن لوگوں پہ اپنی حقوق و فرائض کے ساتھ ابائڈ بائی کرنے کی ایک ذمہ داری جو سپریم کورٹ نے، جو ہمارے جوڈیشل سسٹم نے ڈالنی تھی، آج وہ انہی کے منور بدعت ہے، انہی کے ڈیسیجن پہ اس کا تکیہ ہے کہ کون اس سے جوڈیشل سسٹم کو لیڈ کرے گا. یہ اٹ از اے ٹریجڈی ان اٹ سیلف، جس سے یہ پورا کا پورا سسٹم، یہ پورا کا پورا ایک میورل ہمارے سامنے کرافٹ کیا ہے. اس کی آرٹسٹری میں بندہ صرف اپریسیٹ کر سکتا ہے کہ آپ نے کیسے ایک اتنی کرٹیکل اینٹیٹی کو، اتنی کرٹیکل آپ کی سوسائٹی کی فاؤنڈیشن کو آپ نے اتنا ٹوتھ لیس اور اتنا ڈپینڈنٹ کر دیا ایک ایسے سسٹم پہ جو آلریڈی فلاڈ ہے، جس میں آلریڈی کتنی ریپلز اینڈ ریڈلز ہیں، اور ہماری جو ایلیٹ ہے اس کی ان ریپلز ریڈلز کو مینوپولیٹ کرنے میں اتنی شاطر ہے کہ اب آپ کا پورا جو پاکستان کا آپ ڈفرینٹ اینٹیٹیز ہے، پاکستان کی ڈیموکریسی ہے، پاکستان کی جوڈیشری ہے، پاکستان کا ایگزیکٹو ہے، پاکستان کی عوام ہے، وہ بالکل لاچار و بے آسرا ہو گئی ہے.
اس وقت جو ہم یہ ڈسکس کر رہے ہیں نا کہ یہ پولیٹیکل اینٹیز، یہ 12 ریپرزینٹیو آف پولیٹیکل پارٹیز جو جن کی اکاؤنٹیبلٹی، جن پہ جن کی چیک اینڈ بیلنس آپ کی جوڈیشری نے رکھنا ہے، اس کا بڑا کریٹیکل ہوتا ہے آپ کا سپریم چیف جسٹس. اٹس اے ویری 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 کریٹیکل پوزیشن، اور وہ آپ نے ایسے آؤٹ سورس کر دیا اور اس کو ایسے کمپرومائز کر دیا. ابھی تو ہمارے پاس چلے جو تین آپشنز ہیں، ان میں ہمارے پاس یہ ایشورٹی ہے کہ وہ کسی بھی انٹرسٹ کے بغیر، کسی بھی انکلینیشن کے بغیر وہاں پہ موجود ہیں. لیکن اس کے آگے یہ سسٹم کیسے ایوالو ہوگا، کیا اورینٹیشن ہوگی ہمارے ججز کی، کس طریقے سے اس کو ٹیک اپ کیا جائے گا، وہ ایک ٹوٹل اسموک اسکرین ہے. اس کے بارے میں آپ کچھ بھی ایمپ نہیں کر سکتے. بالکل. جہاں تک ہے کہ یہ اس میں ایک یہ ہمارے پاس ایک کیچ ہے کہ انہی تینوں میں سے کم سے کم ہمیں یہ معلوم ہے کہ انہی تینوں میں سے there will be one. اگر ان تینوں میں سے یہ تینوں ہی ریفیوز کر سکتے ہیں تو then it's again a deadlock جس کے بارے میں کوئی ایکسپلینیشن وہاں پہ نہیں دی گئی ہے. اور جو اس وقت ہاٹ فیوریٹ ہے یحییٰ صاحب، ان کے حوالے سے تھوڑا سا میں ایکسپلینیشن یہ دے دوں کہ ان کی بیسکلی ہی اسٹل ہیو ملٹیپل شاٹس. ان کی 8 سال کی ابھی رہتی ہے جاب، اور اس میں ہی ہیز ملٹیپل شاٹ. فی الوقت میرا خیال سے کسی بھی قسم کی فرکشن اپنے سپیریئر کے ساتھ نہیں لینا چاہیں گے. تو وہی بات جیسے سر نے کہا کہ ہمارے پاس 2 چوائسز ہیں، چوائس بٹوین فائر اینڈ دا فائر پین فار دا گورنمنٹ. لیٹس سی ہاؤ اٹ ٹرنز آؤٹ. اچھا الوی صاحب، مجھے یہ بتائیے گا کہ دوسرے اداروں میں یہ ہوتا ہے اگر کوئی بھی جونیئر کو سربراہ بنایا جاتا ہے تو سینئر جو ہے وہ اپنے گھر چلا جاتا ہے. اگر چیف جسٹس کے معاملے میں ایسا ہوتا ہے تو کیا سپریم کورٹ کا استعفیٰ دینے کا کیا چلن جاری ہوگا؟ اس کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں، عمومی طور پہ تو یہی ہوتا ہے کہ اگر آپ کسی بھی ادارے کے اندر جو ہے وہ جونیئر کو اٹھا کے آپ ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ بنا دیتے ہیں تو عموماً یہ بہت مشکل ہو جاتا ہے سینئر آفیسر کے لیے جونیئر کے نیچے کام کرنا. اور یہ تو چیف جسٹس صاحبان ہیں، ان کا بھی اپنا ایک پروٹوکول ہے، تو یہ بات ٹھیک ہے. ویسے اصولی طور پہ اگر دیکھا جائے تو یہ جو 26ویں آئینی ترمیم کے تحت جو طریقہ کار اختیار کیا گیا ہے نا، 3 ججز میں سے ایک کی چوائس کرنی ہے. دیکھیں، یہ چوائس بیس چیزیں نہیں ہوتی. چیف جسٹس آف پاکستان ہے جس نے پورے ملک کے انٹرسٹ کو دیکھنا ہے، بڑے بڑے معاملات کو دیکھنا ہے، اور سپریم جوڈیشری کا انچارج ہے. تو اس کے لیے یہ پک اینڈ چوائس کرنا، اس طرح چوائس والا معاملہ کرنا، یہ کسی سمجھ میں نہیں آتا. پہلے جو طریقہ کار تھا کہ جو سینئر آ رہا ہے آپ اسی کو بنائیں، تو ابھی اس حوالے سے بہت زیادہ ابھی آگے بھی مسائل پیدا ہو جانے ہیں کہ جیسے یہ پھر آگے ججز کی جو سینیئرٹی ہے وہ اس حساب سے مینج کی جائے گی. یہ شروع سے ہی مسئلہ پیدا ہو جانا ہے کہ کس نے سینئر ہو کے پہلے 3 جج بننا ہے، پھر ان میں سے چوز ہونا ہے. پھر اس طرح یہ جوڈیشری نظام کے جو معاملات ہیں یہ بہت خراب ہو جانے ہیں. سمجھ میں نہیں آنی کہ یہ کیا صورتحال ہے، اور ہر کوئی اپنے انٹرسٹ کے اوپر کام کرے گا. تو یہ بات ٹھیک ہے کہ جب اس طرح کے معاملات ہوں گے کہ آپ ایک جونیئر کو اٹھا کے چیف جسٹس آف پاکستان بنا دیں گے تو پھر سینئر کے لیے اس کے نیچے کام کرنا جو ہے وہ میرا خیال ہے وہ مناسب نہیں سمجھیں گے. جی فضل اعوان صاحب، جیسے الوی صاحب نے اس کی تفصیل بتائی ہے، مزید کیا کہیں گے اس کے بارے میں؟ اچھا، اس میں نا ہم نے فوج میں دیکھا ہے کہ کبھی 3 نمبر پہ، کبھی 4 نمبر پہ، اور ایک دفعہ تو ہوا کہ 7ویں 8ویں نمبر سے جنرل ضیاء اللہ کو اوپر لایا گیا تھا. تو فوج میں عموماً یہ دیکھا گیا ہے کہ وہاں پہ جو سینئر ہوتا ہے وہ پھر استعفیٰ دے کے گھر چلا جاتا ہے، وہ اس کے پاس یہ آپشن ہوتا ہے. لیکن یہ کوئی قانون نہیں ہے. ضیاء الحق صاحب کو نہیں، مشرف کو بھی اس میں انکلوڈ کریں؟ ہاں، تو ضیاء الحق کو تو 8-9 کو کیا گیا تھا نا. مشرف کا تو میرے خیال 1-2 لوگ تھے، اس لیے میں نے ضیاء الحق کا نام لیا. اور ان سے جتنے بھی سینئر تھے سارے استعفیٰ دے کے چلے گئے تھے. اچھا، اس میں تھوڑا سا فرق ہے ججوں کے حوالے سے اور جرنیلوں کے حوالے سے. جرنیلوں کا یہ ہوتا ہے کہ ایک سینئر ہے، اس کے جو نیچے والا بندہ ہے اگر وہ اوپر آ جائے تو اس کو پھر بڑا وہ مائنڈ کرتا ہے، اور وہ ساری سروس اس کے نیچے اس کے انڈر اس نے کام کیا ہوتا ہے. لیکن اس کے اوپر اگر آپ بٹھا دیں گے تو اس کے لیے بہت مشکل ہو جاتا ہے کام کرنا. لیکن ججوں کے حوالے سے تھوڑا سا فرق ہے. جج جو ہیں وہ اس طرح سے ایک دوسرے کے ماتحت نہیں ہوتے جس طرح سے فوج میں ایک کمانڈ ہے، چین آف کمانڈ ہے، ایئر فورس میں ہے، نیوی میں ہے، یا دیگر سول اداروں میں ہے. لیکن ججوں کے حوالے سے ایسا مجھے نہیں لگتا کہ ایسا کچھ ہے، کیونکہ جج صاحب جتنے بھی ہیں یہ سارے ایکول ہوتے ہیں، برابر ہوتے ہیں. ان میں سے ایک چیف ضرور ہوتا ہے لیکن وہ ان کا
इंतज़ामी तौर पे वो सरबराह होता है, वहाँ पे जिस तरह से अदालती मामला चलाने होते हैं, लेकिन बाकी तकरीबन बराबर होते हैं। आपने ये देख लिया जैसे काजी फैसल साहब ने एक बड़ा ज़बरदस्त किया था काम, बाकी तो उनके काम के साथ इत्तेफाक हो ही नहीं सकता बहुत से फैसलों के साथ, लेकिन जिस तरह से उन्होंने समाअत को बराह रास्त कर दिया, हमें सारा कुछ नज़र आया। तो काजी फैसल साहब के हवाले से उनको जवाब बेंच में बैठ कर ही उनके जूनियर दे रहे थे, तो वहाँ पे सीनियरिटी का ऐसा कोई बड़ा मसला नहीं है। काजी फैसल साहब के साथ बैठ के जो सबसे जूनियर जज है, उन्होंने उनके फैसले के साथ इत्तेफाक नहीं किया। ये भी हालिया 3-4 रोज़ पहले का, 3-4 हफ्ते पहले का, बल्कि 2 हफ्ते हुए हैं। तो वहाँ पे ऐसी सूरत हाल नहीं है। अगर किसी जूनियर को बना दिया जाता है जज और उनके ऊपर 2 या 3 या 1 सीनियर है, मेरा नहीं ख्याल कि वो इस्तीफ़ा देकर घर चले जाएंगे। उन्होंने अपना काम करना है, इन्होंने अपना काम करना है, और ये पाकिस्तान है, यहाँ पे सूरत हाल और हालात बदलते हुए दे नहीं लगती। कल हो सकता है कि कोई और तरमीम आ जाए, कोई और कानून आ जाए, जिस तरह से बहुत से हल्के इसको तस्लीम करने के लिए जैसे वकला हैं वो तैयार नहीं है, और अपोजिशन ने तो बाकायदा ऐलान भी कर दिया एहतजाज का। तो कल कोई भी सूरत हाल हो सकती है, इसलिए मुझे नहीं लगता कि हमारे कोई जज साहिबान जो सीनियर हैं वो जूनियर को देख के इस्तीफ़ा दे के चले जाएंगे, कंटिन्यू रखेंगे ये। जी तो आसमा, आप क्या कहेंगी इसके बारे में? हर किस्म की जो उसका मैनेजमेंट स्टाइल होता है ना, उसका मुख्तलिफ पर्पस होते हैं। बेसिकली ये इस वजह से किया जाता है, इस किस्म की कोई भी ड्राइवर इस वजह से किया जाता है कि इंटरनल कंपटीशन बढ़ाया जाए, लोगों की परफॉर्मेंस बढ़ाई जाए। फिर आप 4, 5 या 3 जैसे भी है उनमें से बेस्ट वन पिक कर लेते हैं, मगर ये यहाँ पे अप्लाई नहीं होता। ये तमाम जजेस जो वहां पे पहुंचे हैं, ये आपके जुडिशियल सिस्टम के सबसे सुपीरियर माइंड्स हैं। इन्होंने अपनी पूरी जिंदगी दी होती है कानून को समझने में, उसको इम्प्लीमेंट करने में, आइन को समझने में, आइन की एक आर्टिकल को खोल के ये आपको एक्सप्लेन कर सकते हैं उसको। उनके पास राइट होता है, उनके पास ये एक राइट था बल्कि कि वो आपको उसकी तशरीह करके बताएं कि ये बेसिकली कॉन्स्टिट्यूशन के इस आर्टिकल का कितना स्कोप है और ये किस तरीके से अप्लाई होगा एक आम बंदे पे, हमारी सोसाइटी पे, हमारे डिफरेंट एंटिटीज पे। इनका इंटेलेक्ट लेवल, इनकी अप्रोच, इनकी आपकी कैरियर की प्रोजेक्टाइल मुख्तलिफ होती है। इनको इस तरीके से इस ट्रिकी पोजीशन में लाना और यहाँ से फिर आपको हाथ पे रखना कि आपने कभी भी मैनिपुलेट कर सकते, सेल्फ डिसरिस्पेक्ट है टू आवर सुप्रीम कोर्ट एंड देयर सुप्रीम जजेस। तो यहाँ पे आप इसलिए कहें कि अगर जूनियर अपॉइंट हो गया तो सीनियर जो है इस्तीफा दे देंगे, ये उनके लिए एक ट्रिकी मामला होगा। लेकिन पाकिस्तान ने इन्वेस्ट किया हुआ है ब्रेन पे, इन्वेस्ट किया हुआ है इन्होंने अपने आप पे। एक सुपीरियर आप जुडिशियल कॉन्स्टिट्यूशनल माइंड्स है, इन्हें इस तरह से वेस्ट नहीं किया जा सकता। तो ईगोज को साइड पे रख के अपनी पर्सनल जो एक आपकी पर्सनल एक थिंकिंग होती है उसको साइड पे रखते हैं। इन द बेटर इंटरेस्ट ऑफ द इंस्टीट्यूशन, इन द बेटर इंटरेस्ट ऑफ द कंट्री में सोचना चाहिए और उस तरीके से लेके चलना चाहिए। जैसे सर ने कहा, चेन ऑफ कमांड यहाँ नहीं होती, दे आर पैरेलल, उनकी पावर पैरेलल होती है, उनका राइट टू से, राइट टू अंडरस्टैंड, राइट टू क्वेश्चन, राइट टू एग्जीक्यूट तमाम पैरेलल होता है। सिर्फ आपकी एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटीज होती हैं आपकी चीफ जस्टिस के पास। तो यहाँ पे इस किस्म की फ्रिक्शन नहीं डेवलप करनी चाहिए जजेस से। ऑलरेडी हम एक बहुत ही अजीबोगरीब मकमसे में से गुजर रहे हैं फिलहाल इन द शेप ऑफ 26 अमेंडमेंट। इस वक्त सेल्फ ईगो, पर्सनल अपनी एक स्टीम को अगर वो हर्ट हो रही है उसको साइड रख के डिसीजन लेना चाहिए। लाहौर में ऐसा हुआ, लाहौर में वो सीनियर मोस्ट जो थे वो जज नहीं है लाहौर में, तालिया नीलम है और 3 उनसे मेरा ख्याल के वो सीनियर थे, वो काम कर रहे हैं। अली साहब, आप भी कुछ कहना चाह रहे थे? अच्छा, मैं ये कहना चाह रहा था कि ये जैसे एक सिलेक्शन कमेटी बना दी है, खुसूसी पार्लिमानी कमेटी बना दी गई है जिसमें 8 MNAs हैं, 4 सेनेटर्स हैं। अब ये सवाल उठता है कि ये जो सिलेक्शन कमेटी है ये किस बुनियाद के ऊपर 3 जज साहिबान में से एक जज को चुनेगी, यानी कोई पैरामीटर्स कौन से हैं, किस हिसाब से इनको कैटेगराइज किया जाएगा कि ये जज साहब जो हैं वो ज्यादा कॉम्पिटेंट है या ये नहीं है, या किस बुनियाद के ऊपर ये होगा? कोई ऐसे पैरामीटर्स नहीं निकाली। कल तो 26वीं आईनी तरमीम पास हो रही है, उसके कोई TORs नहीं बने, उसके कोई रूल्स रेगुलेशन नहीं बने कि जो कमेटी 12 पार्लियामेंटेरियंस की बैठेगी उनके पास क्या कवानीन है, उनके पास क्या मयार है
कि वो किस तरीके से नापेंगे, वो किस तरीके से देखेंगे कि इन 3 जज साहबान में से कौन से जज साहब इस काबिल हैं कि उनको चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनाया जाए, ये तो समझ से बाहर है। अच्छा, उसमें मैं इसका जवाब देता हूँ अलवी साहब। उसमें होगा ये कि 8 बंदे वहाँ पे बैठेंगे, वो डिस्कशन करेंगे कि इस जज को होना चाहिए, दूसरा कहेगा इस जज को होना चाहिए, तीसरा कहेगा इसको होना चाहिए, इस पार्टी वाले कहेंगे नहीं इसको होना चाहिए। बड़ी ज़बरदस्त किस्म की, पुरजोश किस्म की, बड़ी जज्बाती किस्म की वहाँ पे बहस होगी, 1 घंटा 2 घंटे 3 घंटे, और फिर उसके बाद कहेंगे हाँ भी अभी फैसला करो कि इसको चीफ जस्टिस बनाना है। एक बंदा बाहर से आएगा, वो पर्ची सामने रखेगा, उनमें से जो MQM का है ना वहाँ पे नुमाइंदा, वो पर्ची देखेगा, कहेगा जी कि इसका नाम आ गया है, सारे कहेंगे यस सर। तो ये तरीकाकार होगा। इस पर अभी मजीद और भी बात करेंगे, यहाँ पे लेने लगे हैं हम छोटा सा ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा।